अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर सारा सफदर के फोरम से मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम माहवारी कम आना, जिसे हम सेकेंडरी पीरियड्स कहते हैं, इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि अक्सर ख़वातीन का ये मसला होता है और उनके जहन में ये सवाल होता है कि जी हमें माहवारी कम क्यों आती है। अगर एक ही घर में 2 से 3 बहनें हैं, किसी बच्ची को, एक बहन को माहवारी अगर 6-7 दिन मुसलसल फ्रेश ब्लड की शक्ल में खुलकर आती है और दूसरी बहन को माहवारी सिर्फ 2 से 3 दिन आती है, जिसमें उसको सिर्फ दाग लगता है और वो ज़्यादा पैड्स इस्तेमाल नहीं करती, तो यहाँ भी परेशानी पैदा हो जाती है और वो बच्चियाँ जो हैं या उनकी मदर्स डॉक्टर्स को रिपोर्ट होती हैं कि जी हमारी बच्ची को जो माहवारी है वो कम आ रही है। फिर शादी के बाद अक्सर जो है वो लोगों के जहन में ये मिथ्स होती हैं कि जी हमारी बहू को माहवारी कम आती है और इसी वजह से इसको हमल नहीं ठहर रहा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो माहवारी का कम आने से मुतालिक वो मिथ्स हैं, क्योंकि माहवारी का कम आना बच्चा ना होने की वजह नहीं है। अगेन अब मैं आपको ये बताऊं कि जो मेंसेस है उसकी एक लेंथ होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल की, जो कि 21वें दिन से लेके 35वें दिन के बीच में होती है। यानी किसी भी बच्ची को अगर 21वें दिन से माहवारी स्टार्ट होती है या 35 दिन के बीच किसी भी दिन स्टार्ट होती है, तो ये नॉर्मल मेंस्ट्रुअल लेंथ है। अब अगर किसी भी बच्ची को मेंसेस हर महीने अपने टाइम पर होते हैं मगर माहवारी कम होती है, यानी उसको ब्लीडिंग कम होती है, तो हम इसको स्केंटी मेंसेस कहेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में हम इसको माहवारी का कम आना कहेंगे। इसी तरीके के साथ अगर कोई ऐसी बच्ची है जिसका साइकिल ज़रा प्रोलॉन्ग है, प्रोलॉन्ग से मुराद ये है कि उसको 35वें दिन के करीब जाके, यानी 32वें दिन, 33वें दिन, 34वें दिन या 35वें दिन के करीब मेंसेस होंगे, तो ऐसी बच्ची की भी मेंस्ट्रुअल जो लेंथ है वो नॉर्मल है और उसके अंदर भी अगर उसको माहवारी कम आएगी तो हम इसको स्केंटी मेंसेस या माहवारी का कम आना कहेंगे। अब ये चीज़ तो आप ज़हन नशीन कर लें कि किसी भी बच्ची को अगर हर महीने माहवारी आती है और बेशक वो माहवारी सिर्फ दाग लगने की सूरत में है या कम माहवारी या ब्लीडिंग की शक्ल में है या खुल के मेंसेस यानी हैवी पीवी ब्लीडिंग की शक्ल में है, ये तीनों केसेस नॉर्मल हैं। अब इसकी क्या वजूहात होती हैं, इसमें सबसे पहले मैं ज़िक्र करूंगी ऐसी बच्चियां जिनका वज़न बहुत कम है या ऐसी बच्चियां जिनका वज़न बहुत ज़्यादा है। जो वज़न है अक्सर लोग उसको जो है वो मिसकॉन्सेप्ट उनमें होता है कि जी उम्र बढ़ने के साथ साथ हमारा वज़न ज़्यादा होने लग गया है। जब हम बच्चियां थे, जब हम छोटी थे, जब हमारी स्कूल या कॉलेज लाइफ थी तो हम बिल्कुल स्लिम एंड स्मार्ट थे। तो यहाँ आप ये चीज़ ज़हन नशीन कर लें कि वज़न का ताल्लुक़ उम्र से नहीं बल्कि आपकी हाइट से है। हर मेल की फीमेल की एक अपनी हाइट है और हाइट के हिसाब से हम थ्रू BMI जो है वो नॉर्मल रेंज ऑफ वेट निकालते हैं कि आपके कद के हिसाब से आपका नॉर्मल वज़न कितना होना चाहिए। अगर कोई भी बच्ची जो है वो मैल नरिश्ड है, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उसके हाइट के हिसाब से वज़न बहुत कम है, तो ऐसी बच्चियों में स्केंटी मेंसेस का प्रॉब्लम होता है, उनको माहवारी कम आती है। इसी तरह से ऐसी तमाम बच्चियां जिनका वज़न उनकी हाइट के हिसाब से ज़्यादा होता है, वो मोटी होती हैं या आप इसको कह लें कि वो सेहतमंद ज़्यादा होती हैं, तो ऐसी तमाम बच्चियों के अंदर भी PCOS डेवलप हो जाता है, जिसकी वजह से उनको मेंसेस कम आने लग जाते हैं। अब PCOS क्या चीज़ है, इसको हम पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ कहते हैं। इसमें छोटी छोटी पानी की थैलियाँ यानी फॉलिकल्स, ओवरीज अंडेदानियों के अंदर बनना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से फ़ीमेल अपना वेट गेन करना शुरू कर देती है और वज़न के बढ़ने की वजह से जो माहवारी है उसकी मिकदार कम होती चली जाती है। इसके बाद हम जिक्र करेंगे एनीमिया का
کہ ایسی تمام فیمیلز جن میں خون کی شدید کمی ہے، جن کے HB لیولز 7 یا 8 گرامز سے زیادہ نہیں ہیں، تو خون کی کمی کی وجہ سے ایسی بچیوں میں سکینٹی پیریڈز کا پرابلم ہوتا ہے، کیونکہ ان کے اندر بلڈ کا ریزرو نہیں ہوتا تو ان کو بلیڈنگ بھی کم آتی ہے۔ تو ایسی تمام بچیاں جن کے ساتھ یہ پرابلم ہو کہ ان کا مینسس کی لینتھ یعنی 21ویں دن سے 35ویں دن کے بیچ میں ہے، لیکن ان کو ماہواری کم آتی ہے، ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنی گائناکالوجسٹ سے کانٹیکٹ کریں۔ گائناکالوجسٹ جو ہے وہ آپ کا الٹرا ساؤنڈ پیلوس کریں گی، اور اس کے بعد کسی بھی قسم کی کوئی جو پیلوک ڈیزیز ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے جو کہ وجہ بن سکتی ہے سکینٹی مینسز یا ماہواری کم آنے کی، اس کو رول آؤٹ کریں گی۔ اس کے اندر جو سب سے اہم چیز الٹرا ساؤنڈ میں دیکھی جاتی ہے وہ اینڈومیٹریل لائننگ ہے، کہ اینڈومیٹریم کی جو ہے وہ لائننگ کیسی ہے، تھک ہے یا تھن ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ فائبرائڈ دیکھے جاتے ہیں کہ یوٹرس کے بالکل منہ پہ جو ہے وہ کوئی ایسا فائبرائڈ تو نہیں ہے جو بلیڈ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ آن اینڈ آف مینسز جو ہیں وہ فیمیل کے ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ تو کسی بھی قسم کی کوئی بھی اناملی PCOS تو نہیں ہے، وہ الٹرا ساؤنڈ پر جو ہے وہ موسٹلی ڈائگنوز ہو جاتی ہے۔ اور اگر الٹرا ساؤنڈ پیلوس نارمل ہو، اور موسٹلی بچیوں میں جن میں مینسس کی لینتھ نارمل ہوتی ہے ان کے اندر سکینٹی پیریڈز پریشانی کا باعث نہیں ہوتے، ایسی تمام بچیوں کا 90% الٹرا ساؤنڈ پیلوس کی رپورٹ بالکل ٹھیک ہوتی ہے۔ ایسی بچیوں کو ہم بس گائیڈ کرتے ہیں کہ اگر آپ کا وزن کم ہے تو آپ اپنی لائف کے اندر ماڈیفیکیشن لے کر آئیں، اپنی ڈائٹ کو امپروو کریں۔ اسی طرح سے ایسی تمام بچیاں جن کا وزن بہت زیادہ ہوتا ہے ان کو بھی ہم جو ہیں وہ ڈائٹری ماڈیفیکیشن کے بارے میں بھی کاؤنسل کرتے ہیں، اور واک اور ایکسرسائز کے متعلق بھی ہم ان کو انکریج کرتے ہیں۔ تمام بچیاں ایسی جن کے HB لیولز ڈاؤن ہیں، جو انڈر نرشڈ ہیں، جن کا وزن ان کی ہائٹ یعنی BMI کے حساب سے کم ہے، وہ اپنی ڈائٹ میں گوشت کو شامل کریں گی، کلیجی کو شامل کریں گی، تازہ پھل سبزیوں کو شامل کریں گی، خشک میوجات کا استعمال کریں گی، اور اگر ڈاکٹر ان کو کوئی میڈیکیشن پریسکرائب کرتے ہیں آئرن اور کیلشیم کو امپروو کرنے کے لیے تو وہ اس کو استعمال کریں گی۔ اور اسی طرح سے جتنی اوور ویٹ بچیاں ہیں وہ بھی جو جنک فوڈ استعمال کرتی ہیں، اور اگر کوئی سافٹ ڈرنکس پیتی ہیں تو وہ سارا کچھ ان کو چھوڑنا پڑے گا، ان کو جو ہے وہ نارمل ڈائٹ کے اوپر آنا پڑے گا، اپنا ایک ڈائٹ پلان بنانا پڑے گا، اس کو فالو کرنا پڑے گا، اور اپنے ویٹ کو اپنے ہائٹ کے حساب سے سیٹ کرنے کے لیے اور ویٹ ریڈکشن کے لیے انہیں ایکسرسائز کرنی چاہیے، واک کی طرف جانا چاہیے، اور ضرورت پڑنے پر وہ جم بھی جوائن کر سکتی ہیں۔ تو اس طرح ڈائٹری ماڈیفیکیشن سے اور اپنا لائف سٹائل ماڈیفائی کر کے ایسی بچیاں سکینٹی پیریڈز کے پرابلم سے باہر آ سکتی ہیں، اور بغیر کسی میڈیکیشن کے وہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ پھر اس میں ہم کچھ بلڈ ٹیسٹ کا ذکر کریں گے کہ ایسی بچیاں جس میں جو ہے وہ الٹرا ساؤنڈ پہ کوئی پرابلم جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہوتی ہے تو ان کو پھر ہم کچھ مزید اسپیسیفک ٹیسٹ ایڈوائز کرتے ہیں، جس میں ہارمونل ٹیسٹ شامل ہیں، جس میں ہم جو ہیں وہ FSH لیول، LH لیول، پروجسٹیرون لیول، پرولیکٹن لیول، یہ سب چیک کرتے ہیں۔ اور بعض دفعہ ایسی بچیوں کے ہم تھائرائیڈ لیولز یعنی T3، T4 اور TSH بھی چیک کرتے ہیں۔ تو ڈیئر لیڈیز جو مجھے سن رہی ہیں، اگر آپ کے ذہن میں اس سے متعلق کوئی سوال ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتی ہیں، اور آن لائن اپوائنٹمنٹ کے لیے میرا نمبر اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔